बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 दिसंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले के हवाले से। वकला ने बड़ा तगड़ा स्टैंड ले लिया है। हामिद खान साहब लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर और जो पूरा ग्रुप है हामिद खान साहब का और सीनियर वकला का और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने आज बड़ा दबंग और काजी फैज़ साहब के हवाले से और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बड़े सख्त ना सिर्फ मुतालबात, इल्ज़ामात और मौक़िफ़ लिया गया है। और साथ ही आज अहम समाअत हुई है तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में इमरान खान की फुल बेंच में, लाहौर हाई कोर्ट के फुल बेंच में, और उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और आखिर में हम बात करेंगे कि आज लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर ने जो बड़ा एक आप उसको बार का धमाका कह सकते हैं कि बार एसोसिएशन ने आज धमाका किया है, और वो है वकला तहरीक के हवाले से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज एक इंतहाई अहम केस की समाअत थी, लेकिन आज एक बड़ी ही अजीब सी सूरत हाल भी थी। बेंच में फुल बेंच है, आलिया नीलम साहिबा की सरबराही में जस्टिस शहराम सरवर साहब और जस्टिस असद जवेद घुराल साहब। पहले बेंच बैठता है, फिर वक्फा होता है, फिर बेंच बैठता है, और बेंच की बेचैनी हमें बताती थी कि ऑनरेबल जो बेंच है वो केस में ज़्यादा देर नहीं बैठना चाहता और बेंच तशरीफ़ लेके जाना चाहता है अंदर। तो इन इलेक्शन कमीशन केस में समाअत शुरू हुई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला अदालत में मौजूद थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने कहा कि जनाबे वाला मेहरबानी करें और आप हमारी जो दरख्वास्त है उस पर स्टे ऑर्डर जारी करें। अदालत ने इस्तफसार किया कि नोटिफिकेशन कहाँ है। अब हुआ यह था कि इलेक्शन कमीशन ने पहली जो समाअत जेल में की है वो बग़ैर किसी नोटिफिकेशन के की है। उनके पास सिरे से कोई नोटिफिकेशन मौजूद था ही नहीं, कोई नोटिफिकेशन जारी ही नहीं हुआ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नोटिफिकेशन को चैलेंज किया था, लेकिन वो नोटिफिकेशन पार्ट ऑफ द फाइल नहीं था। अभी नोटिफिकेशन तो हुआ नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये लगता था कि हम नोटिफिकेशन चैलेंज करें, चूँकि नोटिफिकेशन तो हमारे पास है नहीं, और वो नोटिफिकेशन तो उन्होंने छुपाया हुआ है, तो हम दरख्वास्त दायर करेंगे तब ही जाके कोई नोटिफिकेशन की कॉपी आएगी और हम इसके ऊपर कोई आगे फर्दर कार्रवाई कर सकते हैं। अदालत ने इस्तफसार किया कि बताएं नोटिफिकेशन कहाँ है। तो वकील पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा जी कि जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, सिर्फ रिपोर्ट पर जेल ट्रायल शुरू कर दिया गया। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी ने रिमार्क्स दिए कि ये कैसे हो सकता है, नोटिफिकेशन के बगैर तो एक परिंदा भी जेल में पर नहीं मार सकता, वो समाअत कैसे कर रहा है, बगैर नोटिफिकेशन के कैसे वो समाअत कर रहा है, और कैसे ये सारा कुछ हुआ। जस्टिस आलिया नीलम ने रिमार्क्स दिया कि आप नोटिफिकेशन का पता करें, अगर तो नोटिफिकेशन नहीं हुआ तो ये जेल ट्रायल नहीं हो सकता। ऐसा हो नहीं सकता कि कोई कानून की खिलाफ वर्जी करे। अदालत ने इलेक्शन कमीशन से जेल ट्रायल नोटिफिकेशन की तफसीलात तलब करते हुए समाअत में वक्फा कर दिया। कुछ देर के लिए अदालत ने वक्फा किया और अदालत ने कहा कि चलें जब सारी जो नोटिफिकेशन आ जाता है इलेक्शन कमीशन का, अब नोटिफिकेशन किसने जारी करना है, वो जारी करना है वजारत दाखिला ने। इलेक्शन कमीशन वही, वजारत दाखिला वही, बेंच वही। अब जब आज तक नोटिफिकेशन नहीं था और इलेक्शन कमीशन अदालत में जमा करवाने से कासिर था, उसके बाद फिर उनको मौका दिया गया कि आप नोटिफिकेशन जमा करवाएं, नहीं तो आप जो ट्रायल है वो गैर कानूनी है और हम इसके ऊपर फैसला करेंगे। काफ़ी देर के बाद, वक्फे के बाद दोबारा समाअत शुरू हुई, और तो लाहौर हाई कोर्ट ने रिमार्क की कि आप कानून के मुताबिक चलें, हम ऐसे नहीं चलेंगे, हमारे कंधे बहुत नाजुक हैं, हम इतना बोझ नहीं उठा सकते। ये ऑनरेबल बेंच फरमा रहा है कि आप कानून के मुताबिक चलें, हम ऐसे नहीं चलेंगे, हमारे कंधे बहुत नाजुक हैं, हम इतना बोझ नहीं उठा सकते। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये नोटिफिकेशन इस्लामाबाद से जारी हुआ, लिहाजा ये लाहौर हाई कोर्ट का दायरा इख्तियार नहीं बनता। वकील पीटीआई ने कहा कि जब हमें नोटिस जारी हुआ वो लाहौर के एड्रेस में पर मौसूल किए गए। इलेक्शन कमीशन के वकला की जानिब से जजमेंट्स अदालत के रूबरू पेश की गई। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि यह केस लाहौर हाई कोर्ट का दायरा इख्तियार नहीं बनता। ये ज़रूरी नहीं कि जहाँ की रिहाइश हो वही अदालत चैलेंज किया जाए, ये 10 दिन पहले का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। वकील पीटीआई ने कहा कि हमें जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन आज फराम किया, हमने तो आज तक देखा ही नहीं है कि जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन क्या था। अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला से मुकालमा करते हुए कहा कि आप ये नोटिफिकेशन चैलेंज करें, हम देखते हैं। वकील इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये नोटिफिकेशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है क्योंकि ये ट्रायल अडयाला जेल में हो रहा है। अदालत ने रिमार्क दिया कि हम इस पर नोटिस जारी कर देंगे, लेकिन हम कार्रवाई पर स्टे नहीं करेंगे, कार्रवाई इस्लामाबाद में जारी रहेगी। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर ने कहा कि हम आज नोटिफिकेशन चैलेंज कर देता हूं। अदालत ने रिमार्क दिया कि आपको मुकम्मल दरख्वास्त तैयार करनी पड़ेगी। आपने कहा था कि बगैर नोटिफिकेशन जेल ट्रायल किया जा रहा है, लेकिन अब नोटिफिकेशन अदालत के रूबरू पेश किया गया है,
اب یہ کارروائی جاری رہے گی اور آپ کو پوری درخواست تبدیل کرنی پڑے گی۔ وکیل عمران خان نے کہا کہ کل عمران خان پر فرد جرم لگا دی جائے گی۔ عدالت نے ریمارکس دی کہ آپ کے پاس 2 دن ہیں، آگے چھٹیاں ہو جانی ہیں، آپ درخواست تیار کر کے دوبارہ دائر کریں اور اس کو پھر ہم دیکھ لیتے ہیں، اور عدالت نے سماعت ملتوی کر دی۔ اب اس میں ایک چیز جو میڈیا کی جانب سے کہی جا رہی تھی کہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ پہلے انہوں نے نوٹیفیکیشن چھپایا ہوا تھا۔ نوٹیفیکیشن چھپانے کا مقصد کیا ہے کہ جی نوٹیفیکیشن چیلنج نہ ہو سکے۔ اب لاہور ہائی کورٹ کے فل بینچ میں سماعت جب ہوئی اور لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ ہم تو اس ٹرائل کو غیر قانونی قرار دینے جا رہے ہیں، تو پھر ان کے پاس اور کوئی آپشن تھی نہیں سوائے اس کے کہ یہ وہ نوٹیفیکیشن عدالت میں پیش کرتے۔ اب نوٹیفیکیشن عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ نوٹیفیکیشن پیش ہونے کے بعد چونکہ اس میں صرف جیل ٹرائل نہیں ہے، اس میں فرد جرم کی کارروائی کو بھی چیلنج کیا گیا ہے، اس میں پھر لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ آپ 2 دن ہیں چھٹیوں میں، آپ اس کو درخواست آج ہی لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر اشتیاق خان اس میں وکیل تھے اور ان کے ساتھ سمیر کھوسا صاحب تھے، انہوں نے کہا جی کہ ہم آج اس کو چیلنج کرتے ہیں اور ہم آج ہی درخواست دائر کر دیتے ہیں۔ اگر تو آج درخواست دائر ہو جاتی ہے تو بینچ کل اس کو سماعت کر لے گا اور کل ہی اس کے اوپر اسٹے آرڈر بھی جاری ہو سکتا ہے۔ اگر بینچ کل یا پرسوں سماعت نہیں کرتا تو پھر یہ معاملہ چھٹیوں کے بعد جنوری میں چلا جائے گا۔ بہرحال آپ جانتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے مسائل ہیں۔ الیکشن کمیشن اس وقت خاص ہمارے جو طاقتور ہیں ان کی آنکھوں کا تارا بنا ہوا ہے اور کسی کی مجال ہی نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن کے کسی نوٹیفیکیشن کے خلاف، وہ تو ایک پشاور ہائی کورٹ ہے جو فیصلے دے رہی ہے، اس کے علاوہ بہت مشکل ہے۔ یہ اس طرح کا ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی معاملہ ہوا ہو اور اس طرح کا کوئی ریلیف ہوا ہو اور اس طرح کے کوئی معاملات ہوئے ہوں۔ لیکن بہرحال آج کی سماعت میں جو معزز بینچ ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھا، زیادہ دیر تو وہ بحث سننا نہیں چاہتے تھے، تو ان کی جانب سے پہلے سماعت ہوئی، وقفہ ہوا، پھر سماعت ہوئی اور نوٹیفیکیشن آ گیا۔ وہ نوٹیفیکیشن عدالت کے سامنے رکھ دیا۔ عدالت نے کہا کہ آپ نے پہلی جو درخواست دائر کی ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ بغیر نوٹیفیکیشن جیل ٹرائل شروع کیا گیا ہے، اس وجہ سے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اب وہ نوٹیفیکیشن آ گیا ہے، اب وہ نوٹیفیکیشن میں پرانی ڈیٹیں ہیں، 10 دن پہلے کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے۔ اگر آج کے دن کا ہوتا تو پھر بھی ہم اس کے اوپر آپ کو ریلیف دے سکتے تھے۔ اب چونکہ نوٹیفیکیشن پرانا ہے اور آپ کی درخواست میں جو فیکٹس ہیں وہ درست نہیں ہیں، تو آپ دوبارہ درخواست دائر کریں، اس میں مکمل ترمیم کریں اور اس کے بعد پھر ہم دیکھ لیتے ہیں۔ بہرحال الیکشن کمیشن کو نوٹس بھیج دیا ہے، ابھی تاریخ نہیں مقرر کی، آج امینڈڈ جو پٹیشن ہے وہ فائل کریں گے اور اس کے بعد پھر عدالت فیصلہ کرے گی۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں ایک تگڑی پریس کانفرنس ہوئی لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی اور حامد خان صاحب کی اور ان کے گروپ کی۔ حامد خان صاحب کی جانب سے آج کھل کر سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو ملٹری کورٹس کے میں ٹرائل کے حوالے سے جو سویلین کا ٹرائل ہے اس کے اوپر کھل کر بات کی۔ حامد خان صاحب کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کا فوجی عدالتوں کے خلاف یہ فیصلہ بالکل غلط تھا، فوجی عدالتیں آئین کے مطابق نہیں ہوتی۔ حامد خان نے لاہور ہائی کورٹ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ نگران حکومتیں غیر قانونی اور غیر آئینی ہیں، ہم ملٹری کورٹس کی پرزور مذمت کریں گے۔ حامد خان نے کہا کہ نگران حکومت کو کوئی حق نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرے۔ انہوں نے کہا کہ وکلاء کا موقف ہے کہ فوجی عدالتیں سویلین کا ٹرائل نہیں کر سکتی۔ سارے وکلاء اس بات پر پریشان ہیں کہ سپریم کورٹ کے 6 رکنی بینچ نے اس پر اسٹے آرڈر کیسے جاری کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اس آرڈر کو سسپینڈ کیوں کیا گیا، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، ہماری وکلاء برادری اس پر جلد اپنا لائے عمل دینے جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب جسٹس سردار طارق مسعود کو کہہ دیا گیا تھا کہ آپ اس بینچ پہ نہ بیٹھیں اور سینئر وکلاء نے اعتراض اٹھا دیا اور سینئر وکلاء نے کہا کہ سردار طارق مسعود اس بینچ کا حصہ نہ رہیں، پھر وہ کس طریقے سے بینچ کا حصہ رہ سکتے ہیں، پھر وہ کس طریقے سے بینچ میں بیٹھ سکتے ہیں، کسی صورت ان کو بینچ میں نہیں بیٹھنا چاہیے تھا۔ اور یہ جو کچھ ہوا یہ سارے کا سارا اللیگل ہے، ان لافل ہے، ان کانسٹیٹیوشنل ہے اور اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ کے بار ایسوسی ایشن کے سابق صدر ہیں رانا ضیاء الرحمان۔ رانا ضیاء الرحمان یہ سابق صدر ہیں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اور لیڈر ہیں، وکلاء لیڈر ہیں اور حامد خان گروپ کے سینئر رہنماؤں میں ہیں۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ جی جو چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ، قاضی فیاض عیسیٰ اور سپریم کورٹ اور اس بینچ کے حوالے سے بڑے سخت قسم کے نعرے بازی ہوئی۔ انہوں نے کہا قاضی فیاض عیسیٰ ملٹری کورٹ بینچ کی سربراہی خود کرو تاکہ تاریخی کالک تمہارے چہرے پر ملی جائے، کہ اگر آپ نے کوئی ایسا فیصلہ کرنا ہے تو پھر آپ خود کرو نا، آپ خود اس بینچ کی سربراہی کرو تاکہ جو یہ الفاظ سے ان کے ضیاء الرحمان کے، تاکہ تاریخی کالک تمہارے چہرے پر ملی جائے۔
उन्होंने कहा कि फैज़ ईसा आप भुट्टो का केस सुनकर क्या निकालना चाहते हैं? आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एक हाफ सदी पुराना केस सुनकर क्या निकालना चाहते हैं? अगर बहादुर हो तो मिलिट्री कोर्ट्स का केस सुनो, फिर पता चलेगा कि आप कितने बहादुर हो। ये वकला ने साबिक सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने कहा। साबिक नायब सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन आमिर जलील सिद्दीकी ने कहा कि ये जज कभी हमारे दोस्त नहीं हो सकते। काजी फैज़ ईसा एक जाली इनकलाबी है। ये सीनियर नायब सदर और सीनियर रहनुमा हैं वकला के, उनकी जानिब से कहा गया कि ये जाली इनकलाबी हैं और इनके इनकलाबी होने का जो दावा था वो सारे का सारा उसका उन्होंने उसके ऊपर बात की। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर इश्तियाक खान ने कहा कि हम किसी भी सूरत में सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं होने देंगे। अगर उन्होंने कहा कि आल पाकिस्तान कन्वेंशन का, आल पाकिस्तान लॉयर्स कन्वेंशन का ऐलान करते हैं और उनकी जानिब से कहा गया कि मखसूस ज़हन रखने वाले जज को बिठाकर और बेंच का सरबराह बनाकर मर्ज़ी के फ़ैसले करवाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सीनियर जज फौजदारी के 6 सीनियर जज अदालतों को गलत कह चुके हैं, तो अब जूनियर जज इसके ख़िलाफ़ जा रहे हैं। क्यों नहीं चीफ जस्टिस इसमें खुद बैठते और इस मामले को हल करते? ये फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट का सिविलियंस का ट्रायल फौजदारी अदालतें नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि ये जो जूनियर जज थे जिन्होंने इस फैसले को मुअत्तल किया है, उन्होंने अपनी नौकरियां बचाई हैं। वो क्या करते? उनकी नौकरियां ख़तरे में पड़ जाती हैं अगर वो फ़ैसला इनके मुताबिक ना देते। उन्होंने कहा अगर आप में हिम्मत है तो आप खुद उस बेंच का हिस्सा बनते। जिस तरह से इस कौम के लोगों को हकूक़ को सल्ब किया जा रहा है, हम इसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं। छुट्टियों के बाद 11 जनवरी को आल पाकिस्तान लॉयर्स कन्वेंशन का मुनक्कद करने का ऐलान किया गया है और उन्होंने कहा है कि अब हम जो जाली इनकलाबी हैं, जो गैर आइनी फ़ैसले दे रहे हैं और जो किसी के इशारों पे चाह रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ एक मूवमेंट शुरू करेंगे और हमारी सूरत आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ये वकला की जानिब से। और आज मैं समझता हूँ काजी फैज़ ईसा एक फेवरेट जज थे वकला के और बार एसोसिएशन के, लेकिन जैसे ही उनके चीफ जस्टिस बनने के बाद मामलात सामने आए हैं तो खुलकर वकला अब उनके सामने खड़े हो गए हैं और उन्होंने कहा है कि हम इस तरीके से नहीं चलने देंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।